Okay. Brainstorming was internal. आप खुद ही अपनी टीम के साथ बैठे हुए हैं. वो brainstorming क्रिएटिव वर्कशॉप में भी कन्वर्ट हो सकती है, जहाँ आप अपने ही लोगों को कहें, अपनी ही क्रॉस फंक्शनल टीम को कहें कि भाई सारे बैठो और सोचो कि क्या नया कर सकते हैं. क्या नया कर सकते हैं? सारे बैठो और सोचो कि क्या नया कर सकते हैं. और ये काम कंज्यूमर्स के साथ भी हो सकता है. ये जो आप सामने देख रहे हो, इट्स एन एग्जांपल ऑफ क्रिएटिव वर्कशॉप्स इन वेस्ट, very oftenly done. Pakistan, very less of it, hardly any. But it does happen, it does work. आप कोई आपके पास डिस्कशन गाइड नहीं होती, कोई कुछ नहीं होता, सिर्फ कैटेगरी होती है या कंज्यूमर नीड होती है. आप बुलाते हो लोगों को, कहते हो कि जी हमें 3 दिन तक हम मिलेंगे, सुबह आएंगे, यही खाएंगे, यही पिएंगे, आपस में बातें करेंगे, अपनी लाइफ के बारे में सोचेंगे इस कैटेगरी के हवाले से, और फिर हम अपने आइडियाज़ लिखना शुरू करेंगे, अपनी स्टोरीज बनाएंगे. ठीक है, मतलब एज के जी मैं सुपरमैन बनना चाहता हूँ ताकि मैं उड़ सकूँ और मैं ये कर सकूँ और वो, कोई बात लिखें, आप लिखें. तो उसी में से कैंपेन निकलती है जिसमें शायद आपको याद हो कि बंदा यूं खड़ा हुआ एक आम सा कॉमन मैन, और उसके शैडो में फादर के ऊपर थी वो कैंपेन, अ फादर इज. तो फादर खड़ा हुआ है एक आम सा बेचारा वर्किंग क्लास आदमी, उसका लेकिन जो साया बन रहा है, द साया इज ऑफ सुपरमैन. ठीक है, तो आप कोई आइडिया गलत या अच्छा या सही या बुरा नहीं होता, इट्स जस्ट दैट कि आप लोगों को बिल्कुल कस्टमर्स को, अपने कोर कस्टमर्स को फ्री छोड़ते हैं कि वो एज मेनी क्रिएटिव आइडियाज, और फिर मॉडरेटर जो है वो सिर्फ जाके इसको कनेक्ट कर रहा होता है, समझ रहा होता है कि यार आपने ये जो लिखा है इसका क्या मतलब है. तो वो अपनी स्टोरी बताता है कि यार देखिए मैंने ये सारा जो लिखा है ना, ये यूं होगा, फिर ये यूं होगा, इससे यूं करूंगा तो ये बनेगा. तो ये आप इन क्रिएटिव वर्कशॉप से बेसिकली पोटेंशियल कस्टमर्स को गैदर करेंगे. स्पेशियस जगह होनी चाहिए, इनफॉर्मल डिस्कशन बिल्कुल फ्री फ्लो चलना चाहिए. प्रोफेशनल मॉडरेटर उसको समझाएगी कि जी किस डिजायर्ड प्रोडक्ट या फीचर के लिए हम काम करने जा रहे हैं. वैक्यूम क्या करे, फॉर एग्जांपल मैं एक नया वैक्यूम लाने जा रहा हूँ मार्केट में. आप सब बैठे हुए हैं, वैक्यूम क्या करता है? वैक्यूम कारपेट साफ करेगा. व्हाट एल्स वैक्यूम शुड डू? नाउ राइट, व्हाटएवर. वैक्यूम बैक प्रेशर भी दे कि वॉशरूम में अगर क्लॉग हो जाए टॉयलेट में तो इतना प्रेशर दे के क्लॉगिंग खुल जाए. वैक्यूम पर्दे भी साफ कर सकते हैं. वैक्यूम के आगे ऐसी नाली हो जो बिल्कुल खिड़कियों की वो जो है वो साफ हो जाए, जो चैनल्स होते हैं उसके अंदर मट्टी जमी रहती है. वैक्यूम जालियों के अंदर जो मट्टी होती है इतना प्रेशर हो कि वो उसको बाहर की तरफ मट्टी का निकाल. गाड़ी के टायर की हवा, वैक्यूम गाड़ी के टायर की हवा भर. एंड एज क्रेजी आइडियाज एज समवन कुड थिंक. जो प्रोडक्ट्स बनती हैं वो ऐसी क्रेजी आइडियाज किसी दिन जो है रियलिटी बन जाते हैं. तो आप उसको डिजायर्ड प्रोडक्ट फीचर या न्यू आइडियाज फॉर दी एड, बीटीएल कम्युनिकेशन, न्यू पैकेजिंग, जो भी आपका ब्रांड का इशू है उस वक्त, नीड है उस वक्त, उसके हिसाब से आप क्रिएटिव वर्कशॉप करते हैं. Several days तक चल सकती है, as I already mentioned. मॉडरेटर हर आईडी के ऊपर प्रोब करके उसकी डिटेल्स अलग से रिकॉर्ड करता रहता है. ग्रुप डिस्कशंस नहीं होते, रादर होते भी हैं तो इनफॉर्मल आपस में ही डिस्कस कर रहे होते हैं. कोई फॉर्मल सेटिंग में आप बैठ के डिस्कशंस नहीं करते. और वही अगेन स्क्रीन एक्शनेबल आइडियाज एंड डेवलप कॉन्सेप्ट बोर्ड फॉर कंज्यूमर टेस्टिंग. सो दोनों, एक इंटरनल है, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन इंटरनल होता है यूजुअली, एंड क्रिएटिव वर्कशॉप्स जो है वो कस्टमर्स के साथ होती है. ठीक है. सो कभी कोई आपका क्लाइंट अगर ऐसा आता है
تو آپ کلائنٹ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی وائی ڈونٹ یو گو اینڈ گیٹ ڈن کریٹو ورک شاپ. آپ کی جو پروڈکٹ کیٹیگری ہے اس کے لیے آپ نئے آئیڈیاز جنریٹ کروانے کے لیے آپ کریٹو ورک شاپ کروائیں کسٹمرس کے ساتھ, اپنے پوٹینشیل کلائنٹس کے ساتھ. ورک شاپ پاکستان میں بہت کریٹو ورک شاپ بہت کم نہیں ہوتے, بہت کم. اور میں نے 4 سال میں ہارڈلی کوئی 1 یا 2 ورک شاپ اس آفس میں ہوئی تھی. آپ نے 4 سال میں دیکھی, میں نے 40 میں اتنی دیکھی. ہاں تو کم ہے. اوکے, یہاں تک بات سمجھ آ گئی. اوکے, نیکسٹ اسٹیپ پر ہم آ گئے, آئیڈیا یا کانسیپٹ اسکریننگ. ابھی اسکریننگ کی بات ہو رہی ہے, کانسیپٹ ٹیسٹنگ نہیں لکھا ہوا اس میں کہیں. ابھی ہم کہہ رہے ہیں آئیڈیا یا کانسیپٹ کی اسکریننگ, وچ مینس کوالیفائی کرنا ہے آپ کو, فیزیبلٹی دیکھنی ہے نا. فیزیبلٹی دیکھنی. بہت سارے آئیڈیاز جو جنریٹ ہوتے ہیں. Brainstorming and creative workshops often result in several possible concepts. Hence, what you do is to several executions ہو سکتی ہیں کسی ایک آئیڈیا کی. جیسے ہم نے بات کی تھی ابھی ویکیوم کلینر کی. اب یہ 5 6 7 آئیڈیاز ایسے ہیں جو ورکیبل ہیں. یار یہ جو چھوٹے چینلز ہیں اس میں سے مٹی نکالنے کا کوئی ٹول دینا ہے, بیک پریشر اتنا دینا ہے کہ گاڑی کے ٹائر میں ہوا بھر جائے. کوئی ایسے نوزل آگے لگا دو کہ گاڑی کے ٹائر میں ایکچولی ہوا بھر جائے. یہ دینا ہی نہیں دینا. تو سر وہ بھی ٹیم بھی تو بیٹھے گی نا, پروڈکشن کی ٹیم ہوگی, وہ ساری ٹیمز انٹر میں بیٹھے گی نا. انجینئرنگ وغیرہ فیزیبلٹی میں پورا پوری ٹیم بیٹھے گی, پلانٹ سب جا رہے ہوتے ہیں آپ. اچھا, یہ صرف پروڈکٹ فیچر کے حوالے سے نہیں ہے. This is not just product feature driven. This is also product launch کے وقت جو ہے وہ several positioning platform بھی ہو سکتے ہیں نا. میں پروڈکٹ کو ایز انرجی ڈرنک لانچ کروں, یا ایز اسپورٹس ڈرنک لانچ کروں, یا ایز جرنل ریپلانشمنٹ, ایز اے ریکوری ڈرنک کروں. ٹھیک ہے, تو یہ several positioning platforms ہیں جس کو مجھے ایکسپلور کرنا ہے. Do you want something? You want biscuits? Okay. اچھا, کمیونیکیشن بھی آپ کی فار ایگزامپل یہاں پر جیسے سلائس آف لائف مختلف ہے. اسی ایگزامپل کو کنٹینیو کرتے ہیں. ایک سلائس آف لائف ہے کہ عورت گھر پہ تھک گئی ہے کام کر کے, وہ بھی پی سکتی ہے. لڑکا جم کر رہا ہے تو بھی پی سکتا ہے. لڑکی کالج سے آ رہی ہے تھکی ہوئی ہے, یا جم کر کے آ رہی ہے تھکی ہوئی ہے, وہ بھی پی سکتی ہے. بچے کرکٹ کھیل رہے ہیں, کرکٹ میچ میں دے آر سویٹنگ, اور اس کے بعد بھی پی سکتے ہیں. سو ان تمام کمیونیکیشنز میں سے کیا میں سب کو لے کے جاؤں یا کسی ایک پرٹیکولر اس کو لے کر جاؤں پی کے لیے؟ یہ فیصلہ کیسے ہوگا؟ اس کے جب تک پروز اینڈ کونس, اس کے جب تک آپ گڈس بیڈس میرٹس ڈی میرٹس نہیں سمجھیں گے, یو کین ناٹ ڈیسائڈ اٹ آن یور اون. سو ایٹ ٹائمز واٹ یو ڈو از ٹو ہیو اے آئیڈیا کانسیپٹ اسکریننگ, ورکشاپ. ٹھیک ہے جی. کوالٹیٹیو ریسرچ فوکس گروپ ڈسکشن سے ہی ہوتا ہے یہ. اگر کوئی بہت ہی سینسٹیو کیٹیگری ہو تو 1-on-1 ہوتا ہے, ورنہ ادروائز ہم اس کو کوالٹیٹیو فوکس گروپ ڈسکشنز کرتے ہیں. کیا مطلب ہو اس بات کا میرا جو ابھی میں نے کہا کہ اگر کوئی بہت ہی سینسٹیو کیٹیگری ہو تو ہم 1-on-1 کرتے ہیں, IDI ان ڈیپتھ انٹرویو, ورنہ ہم فوکس گروپ ڈسکشن کرتے ہیں. کنزیومر رسپانس اگر بائس ہو رہا ہے گروپس کی وجہ سے ان کیٹیگریز کی, مے بی بٹ ناٹ ایسے سینسٹیو ٹاپکس ہوتے ہیں جس میں میں اوپن ہو کے آپ سے بات نہیں کروں گی. اس میں جہاں پہ سینسٹیوٹی آ جاتی ہے نا, جہاں پہ میری پرسنل جو انفارمیشن ہے اس کو مجھے فیل ہو گیا وہ تھریٹ میں فیل کروں سب کے سامنے بولنے میں. contraceptives for example. In a group setting, I won't be comfortable discussing how many kernels do I buy, versus if I've been given confidence that it will be kept secret and the person who is talking to me is a health professional or a researcher, then maybe I can talk to him. Yeah? سر اگر آئیڈیاز بھی فیل کر جائیں اس چیز پہ تو پھر, کیونکہ بہت ہائی پرابیلٹی ہوتی ہے اسپیشلی ہاں وہ اسپائسی ہے, اور یہ اسمیل ہے, اس میں اس کی چکن میں اسمیل ہے. وہ بنا ہوا صحیح نہیں ہے, کھا لیا اب تو بنا ہوا صحیح ہے, بنا ہوا صحیح نہیں ہے, مطلب تھوڑا سا اور ونس اسٹارٹڈ ہو تو پھر سوال ہی نہیں ہے.
चाहे स्ट्रीट फूड भी हो थोड़ा बहुत आइए आई नेवर लीव। अल्लाह ताला ने जब आपकी प्लेट तक पहुंचा दी है ना तो फिर आप पे कंपल्सरी प्लेट खाली करनी है। एनीवेज हाँ जी आप क्या कह रहे थे क्या आपसे सर अगर आइडियाज़ भी फेल कर जाए इस चीज़ में तो फिर आइडियाज़ भी इन डेप्थ इंटरव्यूज भी फेल कर जाए इतना सेंसिटिव टॉपिक हो फॉर एग्जांपल तो फिर यार कॉन्ट्रसेप्शन से ज़्यादा सेंसिटिव क्या हो सकता सर मैं इसका एग्जांपल दूँ इसको हमने वहाँ पे ग्रुप्स किए थे इसी पे ही कॉन्ट्रासेप्ट्स पे ही तो ग्रुप हो रहा था पेशावर में और हो रहा था मेल के साथ और जो मौलवी हजरात थे वो अल्लाह के दिन के अलावा तो उठ ही नहीं रहा था ना तो वो वहीं पे अटका हुआ था कि अल्लाह की दिन। उसके बाद एट द एंड एक मौलवी तो उठ के चला गया ग्रुप से लाइव ग्रुप मैं सुन रही हूँ वही ग्रुप में हो रहा था एक मौलवी उठ के चला गया बाकी का इवेंचुअली हम लोगों को मुझे मॉनिटर बार बार एक ही क्वेश्चन था वो 20 दफ़ा पूछ चुका था डिफरेंट वेज पे लेकिन कोई कुछ बोल नहीं रहा था एट द एंड हम लोगों को ग्रुप एंड करना पड़ गया था और इवन क्लाइंट भी सुन रहा था क्लाइंट भी मेरे साथ कनेक्टेड था वो भी यही कह रहा था बस क्या कर सकते हैं। This is the finding. This is the finding in itself. वो Why do you want to hear something which doesn't exist? The reality is कि वो even इसके बारे में बात नहीं करना चाहते। तो forget they will buy, forget they will use, forget they will. अच्छा same way आपने जो सवाल किया in fact it's a good question. Let me tell you the extent of research, how far or how crazy that could go. In past we have researched what could be more sensitive to contraceptive. We have researched social sex workers. हम रेड लाइट एरियाज में गए हमने वहाँ जाके उनसे कि वो क्यों ये करते हैं वो कैसे ये करते हैं क्या पे आउट्स होते हैं क्या प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं। इट वॉज बाय एन NGO ये इंटरनेशनल डोनर एजेंसी थी जिसके लिए हम कर रहे थे। देन इससे ज़्यादा सेंसिटिव एक और टाबू जिस पे हमने रिसर्च की थी इट वॉज विद द ट्रकर्स। Truckers do get involved in establishing sexual relationship with their male co-worker, जो cleaner कहलाता है उनका, and it's a very common phenomenon. उस पे हम